स्टेटस को अदालत ने आदेश किया हुआ है, इसके बावजूद बुलडोजर चलाए जा रहे हैं, मस्जिदों पर बुलडोजर चल रहे हैं, हमारे मज़ारात को, बुजुर्गान दीन के मज़ारात को मस्मार किया जा रहा है। तो ये हुकूमत नहीं चलाई जा रही, बल्कि मुस्लिम दुश्मनी का काम किया जा रहा है। सरकार इन तमाम बेईमानियों का समर्थन कर रही है। सरकार के संरक्षण में ये तमाम बेईमानियां हो रही हैं। बजरंग दल जैसे आतंकवादी संगठनों पर पाबंदी लगाई जाए, मीडिया पर अंकुश लगाया जाए, मीडिया की भाषा जो है वो बहुत खतरनाक है, इन पर अंकुश लगाया जाना चाहिए। और जो बेईमानी देश में हो रही है, हम जिंदा हैं और हम आजाद हैं, इसके बावजूद हम कुछ नहीं कर पा रहे हैं। इससे बेहतर है कि हम मर जाएं। लेकिन आत्महत्या हमारे यहाँ इजाजत नहीं है, पाप है। आत्महत्या कर नहीं सकते, मरने की ख्वाहिश की नहीं जा सकती। तो बेहतर है कि हम अपनी आजादी का त्याग करें और इस बेईमानी के खिलाफ हम जेल भरो आंदोलन चलाएंगे। और इसके पहले चरण में मैं अपने 11 साथियों के साथ इतवार को गिरफ्तारी देने जा रहा हूं और ये गिरफ्तारी इंशाल्लाह पूरे हिंदुस्तान में दी जाएगी। असल में मजबूर होकर ये ऐलान करना पड़ा। हिंदुस्तान में 11 साल मुकम्मल हो चुके भारतीय जनता पार्टी और आरएसएस की सरकार को, और इन 11 सालों में मुसलसल मुसलमानों का उत्पीड़न किया जा रहा है, मुसलमानों के साथ अन्याय किया जा रहा है, मस्जिदें बुलडोज की जा रही हैं, मज़ारात को शहीद किया जा रहा है। और हद तब हो जाती है जब अदालतों के आदेश की भी अवहेलना की जाती है। अदालत का आदेश है लेकिन उसकी कोई परवाह नहीं है। तो जब अदालतों का सम्मान नहीं रहा और पुलिस मनमानी करने लगी और सरकार अपनी मनमानी पर आमादा है, तो बहुत गौर खोज करने के बाद हम लोग इस नतीजे पर पहुंचे कि अपनी परेशानियां लेकर किसके पास जाएं, किसके सामने गुहार करें कि हमारी ये परेशानी, हमारी ये दिक्कत है। तो ऊपर से नीचे तक देखा हमने कि कोई इस लायक नहीं है कि जिसके सामने हम अपनी परेशानी रख सकें। हर तरफ से नाइंसाफी, जुल्म, सितम, कत्लो गारतगरी, बच्चों की लिंचिंग, बेटियों की इज्जतें महफूज नहीं, और उस पर तुर्रा ये कि हिंदूवादी संगठन बार बार ये ऐलान करते हैं कि मुसलमानों की लड़की लेके आओ, तुम्हें इतना इनाम दिया जाएगा, तुम्हें नौकरी दी जाएगी। इन तमाम चीजों पर पुलिस ने या प्रशासन ने या हुकूमत ने, प्रदेश सरकार ने या देश की सरकार ने कभी कोई संज्ञान नहीं लिया। मुसलमानों को मार डालो, 20 लाख मुसलमानों को कत्ल कर दो, कोई संज्ञान नहीं लिया जाता है। तो इन हालात में हम मजबूर हैं कि इतनी बेईमानी हमारे देश में हो रही है। हम अपने देश से मोहब्बत करने वाले लोग हैं, हमने अपने देश की आजादी के लिए कुर्बानियां दी हैं। तो हमारा देश प्रेम हमें इजाजत नहीं देता कि इतनी नाइंसाफी, इतनी बेईमानी और इस्लाम दुश्मनी, खास तौर से इस्लाम दुश्मनी का काम किया जा रहा है। हुकूमत नहीं चलाई जा रही है, हुकूमत चलाने के नाम पर तो देश को बेचा जा रहा है, लेकिन बाकी जो कुछ भी हो रहा है वो इस्लाम दुश्मनी का काम हो रहा है। और इस्लाम दुश्मनी, हम जिंदा हैं और हम आजाद हैं, इसके बावजूद हम कुछ नहीं कर पा रहे हैं। इससे बेहतर है कि हम मर जाएं। लेकिन आत्महत्या हमारे यहाँ इजाजत नहीं है, पाप है। आत्महत्या कर नहीं सकते, मरने की ख्वाहिश की नहीं जा सकती। तो बेहतर है कि हम अपनी आजादी का त्याग करें और इस बेईमानी के खिलाफ हम जेल भरो आंदोलन चलाएंगे। और इसके पहले चरण में मैं अपने 11 साथियों के साथ इतवार को गिरफ्तारी देने जा रहा हूं और ये गिरफ्तारी इंशाल्लाह पूरे हिंदुस्तान में दी जाएगी। नहीं, पहले चरण में इतवार को मैं सुबह 11 बजे गिरफ्तारी देने जा रहा हूं सेठ दामोदर पार्क में, 15 जून। तो क्या कहना चाहते हैं कि हिंदुस्तान में मुसलमान सुरक्षित नहीं है, इसीलिए आप आवाज? नहीं, तो ये तो आप लोगों को देखना चाहिए।
یہ تو آپ لوگوں کو دیکھنا چاہیے، سرکشت ہے. ہمارے مزارات پہ بلڈوزر چل رہے ہیں. اسٹیٹس کو عدالت نے آدیش کیا ہوا ہے، اس کے باوجود بلڈوزر چلائے جا رہے ہیں. مسجدوں پر بلڈوزر چل رہے ہیں. ہمارے مزارات کو، بزرگان دین کے مزارات کو مسمار کیا جا رہا ہے. تو یہ حکومت نہیں چلائی جا رہی، بلکہ مسلم دشمنی کا کام کیا جا رہا ہے. تو اب ہماری بہن بیٹیوں کی عزت و آبرو پر بات آ گئی، اور ہمارے بچوں کی جانوں پر بات آ گئی. روز لنچنگ ہوتی ہے، کچھ نہیں ہوتا ہے، ان کا کوئی علاج نہیں کیا جاتا ہے. تو ان حالات میں ہم آزاد ہیں اور ہم کچھ نہیں کر پا رہے، تو ہمیں آزاد نہیں رہنا چاہیے. ہم گرفتاری دے رہے ہیں، پہلے چرن میں میں گرفتاری دے رہا ہوں. اس کے بعد جن لوگوں کو ان تمام چیزوں سے تکلیف ہے، جو لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ جو کچھ بھی ہو رہا ہے یہ انیائے ہو رہا ہے، وہ تمام لوگ بھی پورے ہندوستان میں انشاءاللہ گرفتاری دیں گے. کیسری دل ایک آج کل چرچا میں ہے، جس پر کارروائی کے بعد آپ نے اعلان کیا. نہیں، یہ پولیس کی حرکت ہے. پولیس نے اسے مدعا بنایا ہے. شاسن اور پرشاسن اتنا ڈرا ہوا خوف زدہ ہے کہ مسلمان ان بچوں نے ایک گروپ بنایا، واٹس ایپ گروپ بنایا، جس کا نام حیدری دل رکھ دیا. اس پر اتنا ہنگامہ کھڑا کر دیا جیسے کتنا بڑا آتنکوادی سنگٹن بن گیا ہے. تو ہم کچھ بھی کریں تو ہم آتنکوادی ہیں، اور آپ کتنا ہی آتنکواد کرتے چلے جاؤ، آپ دیش پریمی ہو، یہ انیائے اب برداشت نہیں کیا جائے گا. سرکار ان تمام بے ایمانیوں کا سمرتھن کر رہی ہے. سرکار کے سنرکشن میں یہ تمام بے ایمانیاں ہو رہی ہیں. بجرنگ دل جیسے آتنکوادی سنگٹھنوں پر پابندی لگائی جائے، میڈیا پر انکش لگایا جائے. میڈیا کی بھاشا جو ہے وہ بہت خطرناک ہے، ان پر انکش لگایا جانا چاہیے. اور جو بے ایمانی دیش میں ہو رہی ہے، ان تمام چیزوں کو درست جب تک نہیں کیا جائے گا، یہ گرفتاری آندولن جاری رہے گا. پردھان منتری میں نے بتایا نا، کرنی اور کتھنی یہ دو الگ چیزیں ہیں. پردھان منتری کے ہاتھی کے دانت دکھانے کے اور ہیں اور کھانے کے اور ہیں. دکھانے کا یہ ہے کہ سب کا ساتھ سب کا وکاس، لیکن کرنے کا یہ ہے کہ مسلمانوں کا ستیاناش، باقی ان کے اپنوں کا وکاس. 2 گجراتی بیچنے کا کام کر رہے ہیں، 2 گجراتی خریدنے کا کام کر رہے ہیں. ہمارا پورا دیش کنگال کر دیا ہے، انہوں نے تباہ کر دیا ہے، سب کچھ بیچ ڈالا ہے. ان حالات میں وہ تمام لوگ جو اپنے دیش سے محبت کرتے ہیں، ان بے ایمانیوں کے خلاف ہندو مسلمان سے بھی اوپر اٹھ کر، میں مسلمان اور ہندو کی بات نہیں کر رہا ہوں، ہندو مسلمان سے اوپر اٹھ کر دیش پریم کی بھاونا سے لوگوں کو سامنے آنا چاہیے اور ان بے ایمانیوں کے خلاف کھڑے ہونا چاہیے. نہیں، اب آگے کا آگے دیکھیں گے. ابھی فی الحال تو گرفتاری دینے جا رہے ہیں. اگر گرفتار نہیں کیا جاتا ہے تو دھرنا دیا جائے گا، اور دھرنا تب تک جاری رہے گا جب تک گرفتار نہیں کیا جائے گا یا ان بے ایمانیوں کو بند نہیں کیا جائے گا. عدالتوں کا سمان بنا رہنا چاہیے. عدالتوں کے آدیشوں کا پالن کرنا اور کروانا پولیس کا کام ہے، اور یہ بے ایمانی پولیس ہی کر رہی ہے کہ عدالتوں کا اپمان کیا جا رہا ہے.